मोज़्ज़ज़ कतन को अस्सलाम वालेकुम। तासो गोरी लग्या इस हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज शातने वीडियो के रिलेटिव प्रोनाउन पार्ट 2 ज़कड़ी दी आउनन बा रिलेटिव एडवर्ब पार्ट 2 बस स्टार्ट करो। मोज़्ज़ज़ कतन को दा वीडियो दा हर क्लास तालिब इल्म कागरे गुलरी या प्राइवेट पासानी सरा इंग्लिश या इंग्लिश ग्रामर दखवाला इसी राजी ची शुरू यकड़ो। रिलेटिव एडवर्ब पार्ट 2 रिलेटिव एडवर्ब पार्ट 2 ता पख्तो जब की मुताल्का फेल इजाफी वाही। रिलेटिव एडवर्ब यूज्ड इन टू वेज। रिलेटिव एडवर्ब से दो डबल दो तरीक़ों बांधी इस्तेमाल लीजिए। नंबर अवला ना इंटरेगेटिव पर सवाले के हम इस्तेमाल लीजिए और नंबर दो एम अफर्मेटिव पर मस्बत के हम इस्तेमाल लीजिए। इंटरेगेटिव सवाले के शातनी वीडियो की दखड़ी दी अवनंदा वीडियो द अफर्मेटिव द मस्बत पर बारह के दा मस्बत पासान और मानो बाने मतलब दा आवा सेंटेंस या जुमला चे मनफी हम नवी और सवालिया हम नवी नो सिंपल वाई और अफर्मेटिव हम थवाई। रिलेटिव एडवर्ब जॉइंस टू सेंटेंसेस। रिलेटिव एडवर्ब से द अफर्मेटिव के दो सेंटेंस या जुमले सर गडवी या सर जोड़वी या सर वरवली। रिलेटिव एडवर्ब WH वर्ड हम वा या WH फैमिली सखदा या वर्ड या तकैदा नो मोज़्ज़ज़ कतन को देज आर रिलेटिव एडवर्ब दा चिदे दा रिलेटिव एडवर्ब दे और रिलेटिव एडवर्ब चा कुम खास दी कुम इम्पोर्टेंट दी और डेर इस्तेमाल दी वाय द वाय पख्तो जब के मतलब दा पा अफर्मेटिव के सबब वजह चे पस वजह चवले दा पा अफर्मेटिव के मतलब दा। व्हेन द व्हेन पख्तो के मतलब दा पा अफर्मेटिव के कल चिपा हागा वक्त चे कला नो दा द व्हेन पख्तो के पा अफर्मेटिव के मतलब न दे। हाउ हाउ पा पख्तो जब के पा अफर्मेटिव के मतलब दा चे सरंग चे पस डाउल। वेयर द वेयर पा अफर्मेटिव के मतलब दा पख्तो जब के चे चरता चे चेरे मोज़्ज़ज़ कतन को दा मतलब न दी पख्तो जब के पा अफर्मेटिव के यानी के मस्बत के। रिलेटिव एडवर्ब चे कल पा अफर्मेटिव के इस्तेमाल से नो बियाबा दा रिलेटिव एडवर्ब टिके अक्सर द जुमले पमियान यानी के पमियांस के लगेगी कल कल द जुमले पर स्टार्ट या पर शुरू के हम लगेगी नो मोज़्ज़ज़ कतन को द रिलेटिव एडवर्ब अफर्मेटिव की जोड़क या स्ट्रक्चर पर दग डवल या पर दग तरीका दा चे कुम यव सेंटेंस या जुमला के रिलेटिव एडवर्ब भी अव्वल बार रिलेटिव एडवर्ब लगेगी बिया बेगना बाद सब्जेक्ट लगेगी देन बाद यानी कि रिलेटिव एडवर्ब न बाद बा हेल्पिंग वर्ब न लगेगी कल हेल्पिंग वर्ब राशि नो बिया बगा सेंटेंस या जुमला द इंटरेगेटिव द सवालिया भी चिकल द रिलेटिव एडवर्ब यानी कि वाई भी व्हेन भी हाउ भी कार्य भी चिकल द रिलेटिव एडवर्ब न बाद सब्जेक्ट राशि नो बिया आगा सेंटेंस या जुमला द अफर्मेटिव वाले दाया खास निशानी दा या दाया खास नखदा या दा खास स्ट्रक्चर या जोड़क दा। एग्जाम्पल्स मिसाल या मिसालुना आई डोंट नो वाई ही इज लाफिंग ज नयम खबर या मात मालूमात नस्ता चे पसो वजह या पसो सबब आगा खान लगी याद नो मोज़्ज़ज़ कतन को दलता चे रिलेटिव एडवर्ब वाय चे दे दा सेंटेंस या जुमले पर मियान के लगे दले और ब्या देन फौरन बाद ब्या दा सब्जेक्ट लगे दले नो दा दे घाटा निशानी दा या नखदा चिकला रिलेटिव एडवर्ब भी और ब्या गना बाद डायरेक्ट सब्जेक्ट राशि नो दा अफर्मेटिव या निशानी दा। यू कैन कम व्हेन यू हैव टाइम तो पहा वक्त रातला से चिकल था सरा टाइम या वक्त वे नो मोज़्ज़ज़ कतन को दलता चिकुम रिलेटिव एडवर्ब दा व्हेन दा हम द सेंटेंस या द जुमले पमियान पमियांस के लगे दले दा और ब्या देन बाद फौरन सब्जेक्ट लगे दले दा नो दा खास निशानी दा और चिकल रिलेटिव एडवर्ब या प्रोनाउन पर के सेंटेंस या पर जुमला के अफर्मेटिव के इस्तेमाल वे
نو بیا به دغه سي سنټنس یا د جملې اخر ته کوېسچن مارک سوالیه نشان نه لګیږي فل سټاپ به لګیږي I know that how you reach زه خبر یم یا ما ته معلومات ستا چې ته څرنګه یا په کوم ډول باندې را رسېږي نو معزز کتونکو دلته چې هم ریلیټیو ایډورب هاو چې دی دا د سنټنس یا د جملې په میان کې لګېدلی ده او دې نه بعد بیا دغه سبجیکټ لګېدلی ده they know where you are going هغوی یا دوی خبر دی چې چېرته ته روان یې لګیا یې نو معزز کتونکو دلته هم ریلیټیو ایډورب ویر چې دی دا د سنټنس یا د جملې په میان کې لګېدلی ده بیا دې نه بعد چې دی سبجیکټ لګېدلی ده معزز کتونکو کله چې ریلیټیو ایډورب په افرمیټیو کې د سنټنس یا د جملې په سټارټ یا په سر کې لګېدلی نو د هغه بیا سټرکچر په دې ډول باندې ده when I reach so he awake چې کله زه ورسېږم هغه را بیدارېږي نو معزز کتونکو دلته چې دی when دا د سنټنس یا د جملې په سټارټ کې لګېدلی دی دې شي ته توجه ورکړئ دا ډېر اهم پوینټ ده دا په سټارټ کې لګېدلی ده بیا دې نه بعد بیا سبجیکټ لګېدلی ده نو چې دې نه بعد کله سبجیکټ ولګېږي نو بیا د دې دا نشانې ده چې دا افرمیټیو ده مثبت ده نو دې نه بعد چې بیا دې دا سبجیکټ لګېدلی ده where you are going چې چېرته ته روان یې لګیا یې نو معزز کتونکو دلته هم ریلیټیو ایډورب چې دی دا ویر دا د سنټنس یا د جملې په سټارټ کې لګېدلی دا او دې نه بعد بیا سبجیکټ ده نو معزز کتونکو د دې دا مطلب نه ده ته چېرته روان یې که کله دا مطلب ترې وباسې نو دا خطا ده دا غلطه ده ولې په دې باندې چې دا د انټراګیټیو والا سنټنس یا جمله نه ده دا د افرمیټیو والا ده چې کله په هغه ډول باندې نو بیا به د ویر نه بعد به بیا هیلپینګ ورب لګیږي نو بیا به دا د انټراګیټیو والا سنټنس یا جمله ترې جوړه شي او چې کله ویر نه بعد یو راشي سبجیکټ راشي نو دا بیا افرمیټیو والا مثبت والا سنټنس یا جمله ده دا د ویډیو پای معزز کتونکو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په آل باندې ضرور کلیک وکړئ او ورسره لایک یې هم کړئ انشاءالله مخکنی ویډیو کې به د ټینسز د انټراډکشن یا د تعارف په باره کې به سټارټ کوو تر هغه پورې د الله په امان